देखिए इसराइली सारे लोग जो हैं पिछले 35 दिनों से बेडरूम में नहीं सो रहे, अपने बंकर में सो रहे हैं। तल अवीव, हाइफा में काफी तबाही आई है इसराइली जो के खिलाफ अटैक्स किए हैं ईरानियों ने। और आपने ये भी देखा जो सो कॉल्ड आयरन डोम था वो तो नाकारा हो गया। उन्होंने तो डिमोना पर भी हमला कर दिया, और डिमोना वो है जहाँ न्यूक्लियर रिएक्टर है, जो उनका काहूटा कह लें समझ लें, जहाँ न्यूक्लियर उनके बॉम्ब्स वगैरह हैं। तो उस हवाले से इट्स अ वेरी बिग शॉक एंड ब्लो जो जिन्होंने जारियत की थी। तो इस वक्त ईरानी मेरे ख्याल में दे आर रेडी फॉर अ डील, दे ट्रस्ट पाकिस्तान, दे ट्रस्ट चाइना, लेकिन दे आर लुकिंग फॉर आयरन क्लैड गारंटीज। धोखा नहीं होना चाहिए। ये नहीं कि वो कहेंगे हाँ जी पाकिस्तान आप आ जाएं या चीन चले जाएं और रास्ते में उनका जहाज जो जा रहा है उसको उड़ा दें या असैसिनेशन कर दें, क्योंकि ये यू आर डीलिंग विद नेतन्याहू इज अ गैंगस्टर ऑफ द मिडिल ईस्ट। वो तो बदमाशी पर उतर आए हैं, अब क्या रह गया? बंदे मारना उनके लिए कोई बात नहीं। इट्स अ टोटल वायलेशन ऑफ इंटरनेशनल लॉ। लड़कियों के स्कूल खत्म किए हैं, यूनिवर्सिटीज को अटैक किए हैं, और लुई पास्चर इंस्टीट्यूट को अटैक किया है, और ब्रिज को तबाह किया है। ये तो सारी क्राइम्स हैं अंडर इंटरनेशनल लॉ एंड जिनेवा कन्वेंशंस, सिविलियन टारगेट्स जो कर रहे हैं वो। अच्छा, राइट। इसमें मुशाहिद साहब जरा पाकिस्तान की भी बात कर लेते हैं। पाकिस्तान की जो डिप्लोमेटिक राइज हमने इस सारे कॉन्फ्लिक्ट में जो है वो देखी है, ये बड़ी यूनिक पोजीशन थी। एक तो इसकी आपको जो है वो वजह जो है वो क्या नजर आती है, और क्यों पाकिस्तान इस पोजीशन में आया कि जहां पर वो कोई किरदार अदा कर सकता है अमेरिका और ईरान के दरमियान। और जो डिप्लोमेटिक एफर्ट्स हैं उस हवाले से भी पहले बातें हो रही थी, लेकिन अब वो अब्बास इराक़ची ने जो है वो खुद उसकी जो है वो वजाहत कर दी है जो इस्लामाबाद आने की बात थी। तो ये जो पोजीशन है पाकिस्तान की मौजूदा हालात में, ये आप क्यों देखते हैं? देखिए मैं देखता हूँ कि पाकिस्तान में पिछले 50 साल में 3 बहुत बड़े मौके आए हैं वेयर वी प्लेड आवर कार्ड्स वेरी वेल, ऑलमोस्ट परफेक्ट, और जिससे हमारा कौमी सलामती का तहफ़्फ़ुज़ भी हुआ, और हमारा कौमी वक़ार में भी इजाफा हुआ, और कौमी मफाद को भी तक़वियत पहुंची। एक 50 साल पहले जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने 1974 में इस्लामिक समिट कराई थी, और ईस्ट पाकिस्तान के जाने के बाद, बांग्लादेश के बनने के बाद 2.5 साल के बाद पाकिस्तान का एक नया वक़ार, नया अज़म, नया बलबला और नया एतमाद पैदा हुआ था, और हमारा एक बात सुनी जाती थी, एक लीडरशिप रोल था। एक वो फाइनेस्ट आवर था। दूसरा फाइनेस्ट आवर था 1998 जब हमने न्यूक्लियर धमाके किए। उसको मियां साहब प्राइम मिनिस्टर थे, आई वाज द इंफॉर्मेशन मिनिस्टर एंड आई वाज द चीफ स्पोक्समैन, और हमने जिस तरह वो सारा हुआ था, भारत के जवाब में जो किया था, इट वाज परफेक्टली डन, और हमारे स्टैचर में भी इजाफा हुआ, ग्लोबली भी, रीजनली भी, और हमारा दिफा जो है नाकाबिल तस्खीर हो गया। उसके बाद न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने के बाद जो बड़ा सही तारीखी फैसला था हमारे दौर में हुआ, और तीसरी दफा अब हुआ है। और अब भी एक बड़ी पेचीदा मुश्किल सूरत हाल में पाकिस्तान का एक नया मुकाम निकला है, कायदाना मुकाम, और उसकी बुनियाद थी पिछले साल की भारतीय जारिद का जो मुंह तोड़ जवाब दिया हमने कामयाबी से। उससे एक नया इमेज पाकिस्तान का उभरा, अमेरिका की नजर में भी, दुनिया की नजर में भी, और भारत के बारे में भी नई राय गुजरी। यार इनमें तो जान नहीं है, ये तो बातें करते, इतना बड़ा मुल्क, ये तो हम चीन के खिलाफ इसको तैयार कर रहे थे, तो इसमें भी तो पाकिस्तान के खिलाफ भी मार खा गया है। तो उसमें पाकिस्तान का जो असर रसूख हुआ, फिर मुआहदा हुआ सऊदी अरेबिया के साथ, और अब जो मुस्लिम क्वाड बना है पाकिस्तान, तुर्की, सऊदी अरेबिया और मिस्र, ये पहली दफा मुस्लिम ममालिक इकट्ठे हुए हैं। तो चाहे तेहरान हो, रियाद हो, बीजिंग हो, वाशिंगटन हो, एंकारा हो, ढाका हो, और जो ममालिक मॉस्को हो, पाकिस्तान की बात सुनी जाती है, एक मुकाम है, वकार है, एक अहमियत है, और एक इज्जत है। तो ये एक बड़ा यूनिक हमारे लिए मौका है। इसलिए हम इस जंग में, हमारी बॉटम लाइन बड़ी क्लियर है, वी कैन नॉट बी पार्ट ऑफ दिस वॉर अंडर एनी सर्कमस्टांसेस, चाहे जो भी हमें धकेलने की कोशिश करे, क्योंकि इजराइल और अमेरिका की ये कोशिश है, रादर साजिश है कि मुसलमानों को आपस में लड़ाया जाए। ईरान को सऊदी अरेबिया के साथ, पाकिस्तान को भी इसमें कूदने की कोशिश करें, और ममालिक को भी, क्योंकि गन तो उन्होंने शुरू किया है, जंग उन्होंने शुरू की है, और जंग में फेल हो गए हैं। तो अब बाकी ममालिक को कह रहे हैं, और यूरोपियंस को भी कह रहे हैं कि यूरोपियंस ने अकल दिखाई, इस दफा ना कर दिया। तो ये बड़ा एक खतरनाक पहलू था। तो अभी तक हमारी आई थिंक फॉरेन पॉलिसी इज डूइंग क्वाइट वेल, बड़ा मौसर तरीके से और दानिशमंदी के साथ और दलेरी के साथ भी, क्योंकि हमने ईरान के खिलाफ जारियत का मजम्मत भी की है, हम फलस्तीन के साथ खड़े भी हैं, और हम एक पैगामात और एक ब्रिज का रोल भी अदा कर रहे हैं बिटवीन तेहरान एंड वाशिंगटन अलॉन्ग विद चाइना। अच्छा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, आपने पाकिस्तान इंडिया की जो जंग का हवाला दिया। अब वो फ्रस्ट्रेटेड भी ज़ाहिर बात है बहुत है इस सारी सूरत हाल से,
تو یہ جو فرسٹریشن ہم بارڈر کے دوسری طرف دیکھ رہے ہیں، اس کو بھی آپ پاکستان بھارت کی جنگ کے سے ہی لنک کرتے ہیں یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ پریشانی اس سے بڑھ کر بھی کچھ ہے؟ بیسیکلی ہندوستان کی پوزیشن بھارت کی جو ہے انڈر آر ایس ایس اینڈ مودی بڑے چھوٹے دل اور دماغ کی پوزیشن ہے. یہ بنیاد اس کی جو انہوں نے مار کھائی ہے ہم سے، وہ اس سے ریکور نہیں کیا انہوں نے. وہ ریکور کریں گے تھرو بالی ووڈ اور فلمیں بنائیں گے جھوٹی، لیکن وہ ریکور نہیں کیا. ان کو سمجھ نہیں آئی کہ واٹ ہٹ دیم، اور اتنی بیزتی ان کی ہوئی ہے جو انٹرنیشنلی. اس کے بعد ان کا مقام نیچے گرتا گیا، اور وہاں گرا جہاں ان کا خیال تھا ان کا اسٹرانگ پوائنٹ ہے، یعنی کہ مغرب اور واشنگٹن میں، اور وہ اہمیت نہیں ملی. اور اس کے بعد یکے بعد دیگرے ہماری اہمیت بڑھ رہی ہے، یکے بعد دیگرے ان کی اہمیت گر رہی ہے. تو ان کو وہ ایک جیلسی ہے، انوی ہے. جیسے ہمارے اسکول میں ایک زمانے میں اسکول بوائے ہوتے تھے، ہم کہتے تھے وہ فلانا بندہ روندو ہے، روتا رہتا ہے، رونا دھونا، بٹرنس، ہاتھ نہیں ملانا، سلام نہیں کرنا، بدتمیزی پہ آگے ہیں، ایٹیکیٹ نہیں ہے، کلچر نہیں ہے، سیولائزڈ طریقے سے بہیو نہیں کرے، گھٹیا لیول کی سوچ ہے. زبان ان کے وزیر خارجہ نے جو استعمال کی ہے، آئی ایم شاکڈ. اٹس ڈپلومیٹک ایٹیکیٹ کے خلاف ہے. اور اتنا بڑا ملک اور اتنا چھوٹا ذہن، I think they should be ashamed of themselves, the ruling elite of India. اس لیے انڈیا کے اندر ان کو بہت تنقید ہو رہی ہے کہ یہ آپ کر کیا رہے ہیں، آپ نے سب تباہی کر دی ہے. شائننگ انڈیا، رائزنگ انڈیا، اب تو ہے وائننگ انڈیا اینڈ انڈیا کرائنگ انڈیا. I think that's a more appropriate slogan for them. یہ آپ نے جو وائننگ انڈیا کا میرا خیال ہے یہ زیادہ بہتر بیٹھتا ہے ان پر. لیکن ہمارے لیے مشاہد صاحب اب یہ جو پوزیشن آف نیوٹریلٹی ہے، اس کو مینٹین کرنا آنے والے دنوں میں یہ کتنا بڑا چیلنج بن سکتا ہے؟ دیکھیں پاکستان کا یہ بڑی پوزیشن ہے کہ اس وقت اللہ کا فضل ہے کہ the countries of the region need Pakistan. US needs Pakistan for communication with Iran. Iran needs Pakistan for US communication with the US and other countries. اور ہماری وائس OIC میں 19th of March کی جو فورن منسٹرز کانفرنس تھی، اس میں جو ریزولوشن ٹوٹلی ون سائیڈڈ جا رہا تھا ایران کے خلاف، وہ ہم نے اسٹینڈ لیا، ہمارے فورن منسٹر ڈار صاحب نے اسٹینڈ لیا کہ نہیں جناب یہ ایسے بات نہیں ہے، یو گوئنگ ٹو فار، وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہمارے ان سے بھی تعلقات ہیں. سو ہمارے ریلیشن شپ ایک ملک کے ساتھ کسی کے ایکسپینس میں نہیں ہے. ہمارے خلیجی ممالک سے بڑے اچھے تعلقات ہیں، گو کہ وہ بڑے خلاف ہے ایران کے، لیکن ان کو معلوم ہے کہ ہمارے ایسے تعلقات ہیں. ایران ایک برادر ملک بھی ہے، ہمسایہ بھی ہے، 1000 کلومیٹر کا بارڈر بھی ہے. تو جیسے ٹرکی کی پوزیشن جا رہی ہے، ہماری بھی وہی جا رہی ہے. تو ہم ابھی تک مینٹین کریں گے، اور مینٹین کریں گے کیونکہ کرنا چاہیے بھی اور کریں گے بھی انشاءاللہ. کیونکہ بیکاز ہمارے جو کور مفادات ہیں وہ منسلک ہیں اس سے. اس میں ہم نے کسی سے کوئی بدلہ نہیں لینا، کسی کی جنگ نہیں لڑنی، اور کسی کی ایما پر یہ نہیں کرنا کہ اس کو خوش کرنا ہے یا اس کے خلاف کرنا ہے. We have to do what is the right thing, and it is a principled approach, whether it's Palestine or whether it's the aggression against Iran. اور اگر ایران نے کوئی غلط کام کیا تو ہم اس کی بھی تنقید کرتے ہیں. تو ہمارا میرا خیال میں موقف ٹھیک جا رہا ہے. UN میں آپ نے دونوں ریزولوشنز کو ووٹ کیا. That showed that it's a tricky balance, but we are maintaining it, mashallah. رائٹ، ٹھیک ہے. مشاہد صاحب مجھے ابھی ایک بریک لینی ہے، لیکن کچھ اور سوالات ہیں خاص طور پر چین کے حوالے سے، اور پھر اس جنگ کا مستقبل جو ہے وہ کیا ہو سکتا ہے، اس کے اثرات کیا ہو سکتے ہیں. بریک کے بعد واپس آ رہا ہوں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. مشاہد حسین سعید صاحب چیئرمین پاک چائنا انسٹیٹیوٹ میرے ساتھ موجود ہیں. ان سے بات ہو رہی ہے یہ مڈل ایسٹ کی جو صورتحال ہے. میں مشاہد صاحب ایک سوال جو کہ اکثر پوچھا جاتا ہے، اور میرا خیال ہے آپ شاید اس کو زیادہ بہتر طور پر جواب بھی اس کا دے سکتے ہیں، وہ چین کے حوالے سے ہے. اور چین کی جو اسٹریٹجک تھنکنگ ہے، ان کا جو اس سارے کانفلکٹ کو دیکھنے کا نقطہ نظر ہے، وہ آپ کو جو ہے وہ کیا نظر آتا ہے، اور وہ اس ساری صورتحال کو کس طرح سے اپروچ کر رہے ہیں؟ چائنا کا یاد رکھیں کہ when چائنا ایک کرائسس کو دیکھتا ہے تو they number one look at the big picture. دوسرا they look have a long view. یہ نہیں کہ ابھی کیا ہو رہا ہے. اس وقت ان کی جو سوچ ہے، ایک تو in the short term they are I think a sense of satisfaction. ان کو پیٹرو ڈالر سے پیٹرو یوان آ گیا ہے، ان کا جو ہے ان کی اہمیت بھی بڑی ہوئی ہے، ان سے فوکس ہٹ گیا ہے. اور میرے خیال میں جو اگلے 5 سال میں ایک جنگ لوگ کہتے تھے آئے گی امریکہ اور چائنا کی تائیوان کے اوپر، اب وہ جنگ نہیں ہوگی.